वो जो ना हो तो कुछ ना हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। मैं अपने भाइयों को एक पैगाम देना चाहता हूँ, उलमा अहले सुन्नत को पैगाम देना चाहता हूँ। मैंने मिंबर रसूल पर कुछ गुफ्तगू की, मैंने लोगों को रोका, अगर इतराज हुआ हो तो मुझे माफ कर दें। और सही बात है, इसको दिल में ले लें, ये मिंबर रसूल है। उलमा तवज्जो दें, इसलिए कि आप यहाँ पर आए हैं। जब अपने घर से चले होंगे तो जलसे का तसव्वुर किया होगा, मीलाद का तसव्वुर किया होगा, कोटवा का तसव्वुर किया होगा। कोई सलोनी से आया, कोई खजूरी से आया, कोई फैजाबाद से आया, कोई कानपुर से आया, कोई सुल्तानपुर से आया, कोई फैजाबाद से आया, कोई अमेठी से आया, सारे लोग जमा हो गए। कोई अहियार से आया, कोई रुदौली से आया, कोई कहाँ से आया। जब आप चले होंगे तो पहले आपको कोटवा का तसव्वुर होगा, मीलाद का तसव्वुर होगा। अब यहीं से मुड़ करके और रुक करके मैं आपको बता दूं, जो नबी की नात पढ़ते हो वो खाने की तरस पे पढ़ते हो, ये बिल्कुल गलत है, दुरुस्त नहीं है। ऐसा ना, ऐसी नात सुनना बेहतर नहीं है। ऐसे पढ़ने वाले को सुनो मत, ना उसको दाद दो, पहले उसको रोक दो। ये महफिल दुनियादार की नहीं है, ये महफिल अहमद मुख्तार की है, अहमद मुख्तार की है। तो किसी और का तसव्वुर मत करो, करना है तो मदीने के ताजदार का तसव्वुर। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, अल्लाह नारे रिसालत, या रसूल, नारे रिसालत, या रसूल, मसल के आला हज़रत, जिंदाबाद, मसल के आला हज़रत, जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत। उनको बहुत पसंद है तो उनको पसंद है ना, मेरे नबी को नहीं पसंद है। उनको पसंद है ना, उलमा इकराम को नहीं पसंद है। उनको पसंद है ना, सूफिया मिल्लत को पसंद नहीं है। उनको पसंद है ना, आला हजरत को नहीं पसंद है। हमें जब तमाम हजरतों के सबसे बड़े हजरत आला हजरत को नहीं पसंद है तो हम उनके इलाके में उनके मसलक पर है, इसलिए हमको भी नहीं पसंद है। वाह वाह, सुभान अल्लाह। नजराना लुटा के ले बाबा, लुटा, इनाम मिलेगा, सवाब मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा। ये धोखा मेरे भाई, तुम धोखा मत खाओ। कहीं भी महफिल में जाओ, चाहे जितना बड़ा जलसा हो, अगर कोई गाने की तरफ पे पढ़ दो तो पहले रोको, और ना माने तो सीधे सलाम करो, चलते बनो। नहीं, मुझे नहीं चाहिए, ऐसी महफिल नहीं चाहिए। इसलिए कि इससे बेहतर तो मैं अपने बिस्तर पे दुरूद पढ़ के सोता रहूंगा, इससे ज्यादा सलाम मिल जाएगा। और मैं कहता हूँ, जो नबी की मोहब्बत में महफिल कबूल हो जाए वो सोने से अफजल होता है। जो नबी की मोहब्बत में महफिल बेकार हो जाए उससे बेहतर कि सोना अच्छा होता है। सुभान अल्लाह। जैसे पाए बस पढ़ डालो, नहीं, हमेशा दिल में वो सोचो कि अल्लाह ताला सुनने को कबूल करे। हक बात बोलने के आदि बनो, चाहे अपना हो या बेगाना हो, यहाँ का हो वहाँ का हो, कहीं का हो। हमको दुनियादार को राजी नहीं करना, हमको अहमद मुख्तार को राजी करना। सही बात है ना। नाज शरीफ पढ़ो अदब से, कोई जरूरी नहीं कि गला बताइए, ऐसे ही पढ़ दो, सबसे आला मौला हमारा नबी। गुनगुना के पढ़ोगे तब भी मेरे नबी सुनेंगे, ऐसे पढ़ोगे तब भी मेरे सुनेंगे। कोई जरूरी नहीं है। वाह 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 वाह, क्या गुफ्तगू हो रही है। कोई समझता नहीं है, पढ़ने वाले बुलाने से ठीक है। और किधर से बोलो रे, देखना बाबा बनारस से आया है। अच्छा, वो किधर से? देखना आसमान से टपका। अच्छा, देखता तो ऊंचा टोपी लगा क्या आया है, अभी सबको लीसी में रख लेगा। वो काम कर जिससे अल्लाह उसका रसूल खुश हो जाए। सुभान अल्लाह। इसलिए मैं पैगाम देता हूँ, मैं तो ठीक ठाक बोलता हूँ, चाहे मुझको कोई बुलाए या ना बुलाए। कई जगह तारीखें कैंसिल होगा, ठीक है, बोलो सही, कैंसिल तू कर। नबी की बारगाह में मकबूल होने करने वाला कोई और है। बेशक, सुभान अल्लाह। अल्लाह की बारगाह में कबूल होना रब की मर्जी पर है। इसलिए मेरे भाइयों, मैं अपने भाइयों से गुजारिश करूंगा, नबी की नात जब भी पढ़ो तो नबी की मोहब्बत में पढ़ो। सुभान अल्लाह। अच्छा, अगर कहीं गाने का तसव्वुर किया जाएगा तो उसका जब पढ़ा जाएगा उस अंदाज में तो तसव्वुर कहाँ होगा, वही तो होगा। कटी पतंग की तरह उड़ रहा है, इतना खींच देता है लगता है पूरा आसमान नीचे आ रहा है।
اور یہ نیچے سے سیدھے اوپر جا رہا ہے، لیکن یہ نہیں جانتا ہے کہ اب وہ آسمان نیچے آئے گا تو سیدھے زمین میں دھس جائے گا، تباہ و برباد ہو جائے گا۔ وہ عبادت قبول نہیں ہوتی ہے جس میں کسی اور کا تصور ہوتا ہے، وہ عبادت قبول ہوتی ہے جس میں اللہ اس کے رسول کا تصور ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضرت فرماتے ہیں سب سے اعلیٰ و اولا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی۔ کون دیتا ہے؟ دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے، اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی۔ قرن بدلی رسولوں کو ہوتی رہی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی۔ بے شک، سبحان اللہ۔ میں چمکا کیے، اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی۔ کون دیتا ہے؟ دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، اور زور سے بولو، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ ہمارا نبی، میرا نبی دینے والا ہے۔ میرے نبی جسے عطا کر دے یہ کبھی مایوس نہیں ہوگا۔ ارے وہ تو نبی ہے، نبی، سبحان اللہ۔ غریب نواز کو وسیلہ بنا کر کے مانگ لو تو اللہ تعالیٰ ہندوستان کا بادشاہ بنا دیتا ہے، سبحان اللہ۔ کرسی پہ بٹھا دیتا ہے۔ تو ہندوستان کے غریب نواز کا جواب نہیں تو مدینے کے تاجدار کا جواب کہاں ہوگا؟ سبحان اللہ۔ جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی، محتاج کا جب یہ عالم ہے تو مختار کا عالم کیا ہوگا؟ میرے بھائی جب مدرسہ بنے تو اس سے آپ دل لگاؤ، مدرسے کی عمارت کھڑی ہو جائے اور مدرسے میں بچے پڑھنے لگے، اچھی تعلیم پانے لگے، دل کے کلیجے کو ٹھنڈک مل جائے۔ آپ اپنے پیسے کو جو برباد کرتے ہیں وہ کسی بھی گاؤں کے، کسی بھی شہر کے، کسی بھی قصبے کے ہوں، آپ یہ تصور رکھو کہ آپ کا جو پیسہ لگے وہ رب کی بارگاہ میں مقبول ہو جائے۔ مقبول کب ہوگا؟ جب اللہ اس کا رسول چاہے گا تو۔ اس لیے اے میرے بھائیوں، اپنے مدرسوں کو سنوارو اور اپنے مدرسین کی تنخواہوں کو بھی بڑھاؤ۔ 3000، 2500، 3500، 2500، 1000، 1500، 4500، 5500، 6000 یہ تنخواہ رکھی جاتی ہے۔ اور اس کے بعد میں کہا جاتا ہے کہ ارے بات یہ ہے کہ امام صاحب یہی لائق ہے، یہ ہیں، یہی لائق ہے۔ کہیں کہا ہوا، کہیں 3 سال ہو گیا بغدادی قاعدہ ختم ہی نہیں ہوا۔ ایسا ہوتا ہے نا، تو قاعدہ ختم ہوگا، دے بھائی 1500، دے 2500، دے 3000۔ مولی سے زیادہ سبزی، مولی سے زیادہ سستا مولی صاحب، کریلا اور مرچا سے زیادہ مدہ یا مولانا صاحب۔ اس کو خریدنے جاؤ تو جھولا ہے 1 روپیہ 100 روپیہ میں نہیں بھرتا ہے، مگر 100 روپیہ میں مولوی کی جیب بھر دیتا ہے۔ میرے بھائیوں، اپنے علماء کی قدر کرو، ان کی تنخواہ بڑھاؤ، پیسہ دو، اور اس کے بعد میں ان کے سامنے ادب سے بولو کہ حضرت ہمارے بچوں کو اچھا پڑھائیے۔ اب بچہ پڑھ رہا ہے، پتہ نہیں چلتا پڑھ رہا ہے کہ کچھ اور کہہ رہا ہے۔ اور جب اچھی تعلیم ہوگی تو بچہ کیسے پڑھے گا؟ کبھی آپ مسجد میں امام کے پیچھے پڑھتے ہوں گے تو کیسے وہ پڑھتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، سبحان اللہ۔ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اچھا بتاؤ، علاقہ میں اتنا کہ لونڈا ملے؟ کاہے ملے؟ انگریزی پڑھانے کے لیے بولے گا تو اتنی کتابیں لاکھ دے گا، باپ رے باپ۔ کئی کلاس میں، کہیں KG میں، کون سا کلاس ہے بابا؟ کہیں کون میں، کون نرسری میں، کہیں کتنی کتاب دیکھتا نا، پورا گٹر لدا ہے، لڑکا سے زیادہ تو وزن یہ کتاب یہ ہے۔ تو ہم نے کہا پڑھے گا، کہا پڑھتا نہیں ہے، وزن صرف ڈھوتا ہے۔ اور جب کچھ بڑا ہوتا ہے اور جوان ہوتا ہے، باپ نے کہا جمن چچا کے نہا دیکھنا بدھوا آیا ہے، MA کر کے اس کی شادی ڈھونڈ۔ جیسے شادی کر دیا تو دیو سال نہیں بیتا، بیوی کو لیا سیدھے بمبئی چلا گیا۔ دوڑے بھاگے چلے، حضرت کنکا ہوا، کن ایک تعبیر بنا تو کنکا ہے، کن وہ ترنت بھاگ آئے۔ تو ہم نے کہا کیسے آئے گا؟ کہا اتنا بڑا پلیتا جلا دو، اتنا بڑا دے دو کہ ادھر کو سلگا ہوں تو آگ اس کو لگے تو بھاگ کر کے گھر آئے۔ ہم نے کہا یہ کیسے کہا ہوتا ہے؟ کہا پتہ نہیں، پہلے ٹھیک تھا بگڑ گیا۔ تعلیم دیا ہی نہیں تو ویسے کرے گا ہی، ویسے کرے گا۔ لیکن اگر تعلیم ہو، ماں باپ کی محبت ہو،
حضرت نے بتایا، مولانا سلیم نے سمجھایا، ماں کی سے محبت کرو، باپ سے محبت کرو۔ علامہ جنید نے بتایا ماں باپ سے محبت کرو، اللہ اس کے رسول کا فرمان ہے۔ تو بیٹا محبت کرنے والا ہوگا، جب دین کی تعلیم ہوگی تو وہ بچہ تجھے چھوڑ کر کے نہیں جائے گا، بلکہ تیرے قدموں میں آ کے قدم کو چوم لے گا اور دنیا کو پیغام دے دے گا۔ جو بیٹا اپنے ماں باپ کے قدم کو چومتا ہے، دنیا اس کے قدم کو چومتی ہے۔ تو یہ کب ہوگا؟ جب بیٹا دین کی تعلیم پا جائے گا۔ کہیں کتنا سال، کہیں 10 سال سے دنیا پڑھا رہے، کوئی لڑکا کو قرآن شریف نہیں پڑھا کا ہے، کون بہت جب سے تم چلے آئے کوئی نہیں بولو بابا۔ غلطی کس کی بابا؟ تو پڑھایا نہیں۔ صحیح بات بولو، قبول کرے گا نہیں، ٹیڑھی بات بولو۔ اور اگر کوئی میرے پاس آئے، حضرات ایسا کچھ دیکھ لیجئے، کچھ معاملہ گڑبڑ تو نہیں ہے، تو میں اس سے کہوں گا کچھ نہیں گڑبڑ، تو نماز پڑھ لے، کہیں تھوڑا دقت ہے، روزہ رکھ صحیح طریقے سے رکھا، دقت ہے، زکوٰۃ نکالتے صحیح طریقے، یہ تو نہیں ہو پائے گا۔ اچھا ماں باپ سے محبت کر، نہیں یہ نہیں ہو پائے گا۔ نماز کی پابندی کر، نہیں ہو، یہ تو بہت چھوٹی چیز ہے۔ اور یہیں سے پلٹ کر کے اگر بتا دو، ارے دکھانے کا، ہاں تیرے گھر میں اتنا بڑا بھوت لاٹھی لے کر کے آیا تھا، ہاں یہ صحیح ہے، یہ صحیح ہے۔ تمام تر لوگوں کو دیکھیے، پبلک اسی طرف بھاگتی ہے۔ اب کچھ مسلمان ایسے بھی ہیں، ادھر چھوڑ کر کے ادھر جاتا ہے، ادھر چھوڑ کر کے ادھر جاتا ہے، کیوں؟ اس لیے اب اس کا ایمان بہک رہا ہے۔ میرے بھائیوں میں ہاتھ جوڑ کر کے گزارش کروں گا، اپنے آپ کو بہکاؤ نہیں، خود سمجھو اور خود اپنے ذہن کو حاضر رکھو کہ کہیں ہم کو یہ دھوکہ تو نہیں دے رہا، ادھر جائیں گے کہیں بربادی کا راستہ تو نہیں ہے، ایسا تو نہیں راستہ بگڑ جائے۔ جب تم اپنے ذہن سے سوچو گے تو نبی کی محبت میں سوچو گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ بہک نہیں پاؤ گے۔ یہی سوچو گے جو کچھ کرے گا اللہ اس کا رسول کرے گا۔ ہم نماز پڑھیں گے، نماز کی برکت سے ہم اللہ تعالیٰ تمام پریشانیوں کو دور کرے گا، اور تمام پریشانیوں سے نجات کے لیے اللہ نے صدقہ ایک ایسی چیز نبی نے بتا دیا ہے کہ جب کوئی پریشانی ہو، کوئی بلا ہو، جب بندہ صدقہ کرتا ہے تو صدقے کے ذریعے اللہ تعالیٰ تمام بلاؤں کو دور کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ایسا کام کرنے کی کوشش کرو، ہے کہ نہیں؟ تو میرے بھائی یہ مدرسہ، پھر انشاءاللہ رحمان ہماری آپ کی ایک ملاقات ہوگی تو انشاءاللہ تقریر ہو جائے گی۔ میں تقریر کرنا بس علماء اکرام نے سنا دیا، آپ لوگوں نے سن لیا، بس یہی سب سے بڑی دولت ہے۔ میں رب کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں، مولا کریم دارالعلوم قادریہ منصوریہ تاج الشریعہ کو دن دگنا رات چگنا ترقی عطا فرمائے، اور اس مدرسے میں جو لوگ حصہ لیں اللہ تعالیٰ انہیں خوب خوب نوازے، آمین آمین مال فرمائے۔ وہ گھڑی آ گئی انشاءاللہ تعالیٰ جس کا آپ کو برسوں سے انتظار تھا، جی جی برسوں سے انتظار تھا انشاءاللہ رحمان اللہ کریم رہا تو آپ کے گاؤں میں بہترین دارالعلوم کی شکل میں ایک مدرسہ چلے گا۔ آپ اپنے گاؤں میں کبھی قرآن خوانی کرنا چاہیں اپنے والدین کے نام سے تو بچے اچھا قرآن کی تلاوت کریں گے، اچھا پڑھیں گے تو آپ کے مرحومین کو اللہ تعالیٰ اس کا اجر عطا فرمائے گا۔ یہ مدرسہ بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی دولت ہے، بہت بڑی کامیابی ہے۔ ماں باپ سے محبت کرو، اسی میں کامیابی ہے۔ ماں باپ سے الفت رکھو، ماں باپ سے پیار کرو، یہ اسی میں کامیابی ہے۔ ماں باپ سے دعائیں لیا کرو، علماء کرام سے دعائیں لیا کرو، اور زبان درازی کرنے کی عادت مت ڈالو، بلکہ سمجھ کر کے اگر بولنے کی کوشش کرو گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ بیڑا پار فرما دے گا۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے، اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی، بدلی رسولوں کی ہوتی رہی، چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی، غم زدوں کو رضا مزدہ دیجیے کی ہے، بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی، سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے، اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ و اولا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی۔ آپ اپنے تمام رقم کو، تمام پیسوں کو، جو جہاں کا ہو، سب سے پہلے اپنے مال کی، رمضان شریف آئے تو اس سے پہلے آپ اکاؤنٹ کر لیجئے، اس میں سے 2.5% نکال دیجئے۔ جب 2.5% آپ نکال دیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ پورا سال آپ بالکل آزاد رہیں گے، آزاد رہیں گے، کوئی تمہیں چھیڑ نہیں پائے گا۔
تمہارے دولت پر کوئی قبضہ نہیں کر پائے گا، کوئی دقت کوئی پریشانی تمہیں پریشان نہیں کر پائے گی، اس لیے کہ آپ نے اپنے مال کو پہلے ہی راہ خدا میں خرچ کر دیا۔ جب بندہ راہ خدا میں خرچ کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی تمام تر پریشانیوں کو دور فرما دیتا ہے، دور فرما دیتا ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں وہاں کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا، وہاں کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا، جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا، اور سر بھلا کیا کوئی جانے کی ہے کیسا تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوا تیرا۔ غوث اعظم کی بات یاد آ گئی تو میں بتاؤں، چند دن کے بعد بڑے پیر کا مقدس مہینہ لگ جائے گا۔ بڑے پیر ماں کے پیٹ میں ہے، کہاں ہے؟ ماں کی کوکھ میں ہے، ماں کی کوکھ میں ہے۔ اچھا، آپ کی ولادت بسعادت ہو گئی، آپ دنیا میں تشریف لائے، تھوڑا سا بڑھے اور بڑھے تو سب سے پہلے بسم اللہ خوانی کے لیے جب ان کے والد ماجد لے کر کے گئے استاد گرامی کے پاس، بیٹھ گئے سرکار بڑے پیر، تو استاد فرماتے ہیں بیٹا پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ نے پڑھ لیا، پھر کہا پڑھو الف، بڑے پیر فرماتے ہیں نہیں پڑھوں گا، کہا ہے، کہا نہیں پڑھوں گا، کہا ہے، کہا وہاں سے نہیں پڑھوں گا یہاں سے پڑھوں گا۔ آپ نے پڑھنا شروع کر دیا، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم۔ سبحان اللہ، پڑھتے جا رہے پڑھتے جا رہے پڑھتے جا رہے پڑھتے جا رہے، ایک پارہ ہو گیا، سبحان اللہ، پڑھتے جا رہے دو پارہ ہو گیا، عمر ہے 4 سال، بولو سبحان زور سے اللہ، بولو، 5 پارہ ہو گیا، زور سے بولو، عمر ہے 4 سال، 8 پارہ ہو گیا، عمر ہے 4 سال، 10 پارہ ہو گیا، عمر ہے 4 سال، 12 پارہ ہو گیا، عمر ہے 4 سال، 14 پارہ ہو گیا، عمر ہے 4 سال، 15 پارہ ہو گیا، عمر ہے 4 سال۔ استاد اٹھ کے کھڑا ہو گیا، بیٹا تو پڑھانے آیا ہے یا پڑھنے آیا ہے؟ تو انسان ہے یا جنات ہے؟ بڑے پیر فرماتے ہیں الحمدللہ میں انسان ہوں مگر ہمارا دیوانے جنات بھی ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کہا بیٹا یاد کیسے ہو گیا؟ سبحان اللہ۔ کہا بیٹا یاد کیسے ہو گیا؟ پڑھے کہاں؟ ابھی تو عمر ہے 4 سال، 4 سال میں گونگا بچہ کرتا ہے، پھر محنت کرتا ہے تب وہ قرآن پڑھتا ہے، سبحان اللہ، وہ بھی پڑھایا جاتا ہے، بعد میں حافظ بنتا ہے، پہلے ناظرہ خواہ بنتا ہے۔ سبحان یہ کیسے یاد ہو گیا؟ بڑے پیر فرماتے ہیں یہ میری ماں کا کمال ہے۔ میری ماں بہنیں غور سے سنو، جب تو لاجواب ہوگی تو تیرا بیٹا حافظ قرآن ہوگا۔ بے شک، سبحان اللہ، اے باپ تو بھی سن لے، جب تیرا قدم لاجواب ہو، جب تیرا کردار بےتاب ہو، جب تیرا کردار اچھا ہو، جب تیری رفتار بہتر ہو تو تیرے وسیلے سے بیٹا انشاءاللہ الرحمن قاری قرآن ہوگا۔ سبحان اللہ، استاد نے کہا بیٹا کہاں سیکھے 15 پارہ کیسے یاد ہو گیا؟ بڑے پیر فرماتے میرا کمال نہیں ہے، میری ماں کا کمال ہے۔ سبحان اللہ، عورتیں غور سے سنو، استاد بول پڑے بیٹا کیسے یاد ہوا؟ کہا میں ماں کے پیٹ میں تھا، اور اس کے بعد میں جب مسجد سے مؤذن آواز دیتا تھا، اذان کا وقت ہوتا، اذان ہوتی تھی، نماز کا ٹائم ہوتا، نماز ہوتی تھی، اور میں اپنے گھر میں میری ماں مصلی بچھا دیتی تھی، وضو بنانے کے بعد مصلی کو بچھا کر کے اپنے ہاتھ کو باندھ کر کے رب کی بارگاہ میں کھڑی ہو جاتی تھی، اس کے بعد میں رکوع سجود کرتی، اپنی پیشانی کو رب کی بارگاہ میں رکھتی، نماز سے فارغ ہو جاتی، نماز سے فارغ ہونے کے بعد یہ تسبیح و تحلیل کرنے کے بعد اس کے بعد میں کام کرتی رہتی تھی، گھر میں کام کرتی، قرآن کی تلاوت
तिलावत करती रहती थी, इसलिए कि मेरी माँ 15 पारे की हाफिजा है, मेरी माँ 15 पारे की हाफिजा है। अब वो जब काम करती रहती थी, बर्तन का काम हो, खाने का काम हो, पीने का काम हो, घर का काम हो, कोई काम हो, मेरी माँ काम करती रहती थी, कुरान की तिलावत करती रहती थी, मेरी माँ रोटी पकाती रहती थी, कुरान पढ़ती रहती थी, बर्तन धोया करती थी, कुरान पढ़ती रहती थी। अब पूरी दुनिया को पैगाम मिल गया, जब माँ कुरान पढ़ती होगी तो बेटा हाफिज़ कुरान होगा, मैं कहता हूँ गौस नहीं होगा। जब माला जवाब होगी तो बेटा गुलाम गौस पैदा होगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, सबके आला हज़रत जिंदाबाद, सबके आला हज़रत, जिंदाबाद। नारे तकबीर, नारे रिसालत। जुम्मन पूछे सुबराती से तुम्हारे गाँव कौन आया, तो पप्पू बोले मेरे घर गुड्डू आया। और जैसे 2 महीना गुजरा, कौन पप्पुआ देख ना गुड्डुआ बहुत रोता है, उधर फोन लग गया, इतना बड़ा फोन लगा है, कहाँ हो, कहीं कुचेरा में खड़े हैं फलाने मोबाइल के दुकान पर। अच्छा उधर छोटा मिलता है, बादशाह की दुकान पे धमलिया तलाऊ, तो बहुत बड़ी दुकान है। हाँ मतलब क्या है, कौन की दुकान पे जाओ इतना बड़ा मोबाइल लाओ। अरे बाबा छोटा वाला ले, कहा इतना काम नहीं चलेगा, अगर ठीक से अगर नहीं लाया इतना बड़ा तो खैरियत नहीं है, न दाना न पानी कुछ नहीं। मेरे का है का मैं जो कहती हूँ वो कर, का ये क्यों करे, क्या देखता नहीं तेरा पप्पू ये ना रोता ना गुड्डू ये, ना मुझको डिस्टर्ब करता, खुद डिस्टर्ब होता है और रात में बहुत परेशान करता है। कहीं मोबाइल इतना बड़ा ला के देंगे तब क्या करेगा, क्या करेगी, का उसको जब हम स्टार्ट करेंगे जब ये हो करेगा तो हम उसको हो करेंगे, या तो ये तेज बोलेगा या वो तेज बोलेगा, या ये चिल्लाएगा या वो चिल्लाएगा, उसके आगे बिल्कुल मध्यम हो जाएगा। और उसमें क्या करेंगे, जब ठप ठप खप खप तब तब खप खप बोलेगा तो ऑटोमेटिक गुड्डू खामोश हो जाएगा। ये मेरी माँ बहने गौर से सुनो, अपने बच्चों को ठप ठप खप खप नाच गाना ये सुना करके आने वाली जिंदगी को मत बर्बाद करो। अपने बच्चों को नाते नबी सुना दे ताकि तेरा बेटा बड़ा हो तो मसलक के आला हज़रत के पाबंद हो, नबी की मोहब्बत में नारा लगे, कुरान की तिलावत करे। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत अच्छी गुफ्तगू हो रही भाई, वाह वाह वाह। तो मेरे भाई इसकी जरूरत है। अच्छा बात ये सीधी है ना, सीधी है ना। औरतें तो अंदर अंदर सोचती हों कि कौन मॉडल का मौलाना ले आएंगे, दुआ करेंगे मौलाना या तो मैक उतर के भाग जाए, या तो जलसा की लाइट बुझ जाए, या तो फिर जलसा ही खत्म हो जाए। मगर नहीं, यही जलसे तो लोगों को पैगाम देता है। सुभान अल्लाह। अपने बच्चों को संवारो, सबसे मुसीबत की जड़ है गाना, सबसे परेशानी। अच्छा एक बात बताओ, जिन बच्चों को पढ़ाते हो, बड़े करते हो, बिल्डिंग तैयार कर दिया, मकाम संगे मरमर कर, एक किधर से आओ, बोले मकराने से इतना मजबूत पत्थर मंगाना, हम कब्र में रहेंगे मगर मेरा बेटा इसमें बढ़िया लौटेगा। मेरी बहू है ना, उसको मेहनत ना पड़े, बिल्कुल नाजुक है, उसको लीपना पोतना, संगे मरमर का मकराने का राजस्थान का हो, चाहे जितनी गाड़ी बदली जाए, और सबसे ऊंची क्वालिटी के लाना। लेकिन ये दिल में नहीं सोचा कि वो संगे मरमर तेरी कब्र में पहुंचेगा कि नहीं। वो काम कर जा ताकि कब्र के अंदर संगे मरमर ऐसा हो जाए कि पूरी कब्र को अल्लाह ताला बुक़े नूर बना दे। ये कब होगा, जब अपने बच्चों को अच्छी तालीम देगा, जब तू दुनिया से जाए चाहे जैसे जाए, जब वो बेटा तेरे कब्र पे पहुंचे तो कुरान की तिलावत करे, उस कुरान के पढ़ने की बरकत से अल्लाह ताला पूरी कब्र को बुक़े नूर बना दे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक बात मेरे भाइयों और सुनो, हम अक्सर जगह देखते हैं, उलमा कराम भी माफ फरमाएंगे, कुछ कड़वी गुफ्तगू हो जाएगी तो भागे दौड़े चले गए, किधर, मोटरसाइकिल कहाँ खड़े किया, अरे उधर कहाँ नहीं, उधर नहीं खड़ी करेंगे, कहाँ खड़ी करेंगे, उधर मैदान है ना, उधर का किधर का, देख वो मैदान पड़ा है, अच्छा खाली पड़ा, कहाँ, उधर सब सोया है। अरे बाबा सोया किधर है, देखना वो नीचे सोया है। कहाँ मोटरसाइकिल खड़ा करे, कहा वहीं खड़ी करेंगे, कहा किसके, कहा उसके सीने पे, जो दुनिया में कुछ नहीं किया। बेटा पहुंचा, मोटरसाइकिल खड़ा कर दिया,
गांव के लोग पहुंचे कब्रिस्तान में, मोटरसाइकिल खड़ी कर दिए। अब कुछ तो इतने पागल हैं जब उनको इस्तिंजा लगता है तो कहीं और नहीं, थोड़ा सा देखें कब्रिस्तान तो नहीं है, इधर कब्र है, इधर गोट के इधर घुमा दिया। और जिस बाप ने तेरे लिए मकान बनाया, जिस बाप ने तेरे लिए बिल्डिंग बनाई, जिस बाप ने तुझे बड़ा किया, जिस माँ ने तुझे तेरी परवरिश की, जिस माँ ने अपने कोख में 9 माह पाल करके दुनिया का पैगाम दिया मेरा बेटा है, मेरा बेटा है, मेरा बेटा है, उस माँ बाप के कब्र पर आज बेटा जाता है तो उसी कब्रिस्तान में कभी लूडो खेलता है, कभी फिल्म देखता है, कभी गाना सुनता है, कभी नौटंकी देखता है, कभी नाचता है, कभी दुनिया का काम करता है, कभी पेशाब करता है, कभी जानवर बांधता है, ये तमाम खुराफात करता है, फिर भाग करके आता है। हजरत ताबीज़ दे दीजिए, हजरत दुआ दे दीजिए, मेरी परेशानी दूर हो जाए। मगर ए मुसलमान कभी मुड़ करके देखा कि तुझे तकलीफ कहाँ से पहुँचती है? मेरे नबी फरमाते हैं न जमीन के नीचे वालों को तू तकलीफ दे, न जमीन के नीचे वाले जो तुझे तकलीफ दे। अरे कब्रिस्तान पहुंचा कर अपने नबी पर दुरूद पढ़ ले, दुरूद का सब अपने मुर्दों को ना। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये काम करो, कब्रिस्तान में टेढ़ा मेढ़ा काम ना करो। कहीं हजरत पहला फड़वा मार दी हुई, कहीं बहुत दिन मर गया। अरे वो ना एक दिन हाफत कांपत दौड़ते ना, हजरत ऐसा कुछ फूंक दीजिए। हमने कहा किसी के बाप का घर नहीं है, रसूल पाक का है। बेशक, सुभान अल्लाह, जोर से बोलो सुभान अल्लाह, मैं तो दम कर देता हूँ, मगर ये मदरसा अल्लाह के रसूल का, बैतुल रसूल। बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बैतुल्लाह, उधर अल्लाह का घर, इधर रसूलुल्लाह का घर। सुभान अल्लाह। तो आप कौन है? आशिक है, आशिक। बोलो आशिक हो कि नहीं? बेशक जोर से बोलो आशिक हो कि नहीं? हैं और ये सब दीवाने हैं, दीवाने। जी, आप हैं आशिक मुस्तफा, ये है जाकिर मुस्तफा। बेशक जहाँ आप बैठे हैं वहाँ मेरे नबी तशरीफ फरमा होते थे, मेरे नबी सुनते थे, सहाबी सुनाते थे। जब दोनों जमा हो जाए तो आप हो गए आशिक मुस्तफा, ये उलमा किराम जाकिर मुस्तफा। जब दोनों एक जगह जमा होते हैं तो उसी को मिलाद मुस्तफा कहते हैं। ऐसी महफिलों में जब आदमी बैठता है तो रब की बारगाह में मकबूल होता है, इसलिए कि दुनिया में तमाम महफिलें नबी की मोहब्बत में कुर्बान है। जो महफिल नबी ये पाक पर है, सुभान अल्लाह। फरमाते हैं कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वालों का सच्चा हमारा नबी। सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा नबी। अगर किसी का बाप होगा तो दादा तो गया होगा। एक जगह मैं तकरीर कर रहा था, अकल का पैदरा के सामने खड़ा हो गया। कई बात में बताना बहुत मौलाना मकदूम, ठीक ना? लग गई मिर्ची। उस बाप से पूछो जिस बाप को तुमने कभी कुरान पढ़ करके नहीं दिया। बेशक उस बाप को अपनी जिंदगी में सोचो, जब तुम थे। कभी कभी बेटे को मैंने देखा कंधे पे, बाप के कंधे पे पेशाब कर देता है, लेकिन बाप मारता नहीं है, उसे धुल डालता है। बेशक माँ अपने बच्चे को सूखे बिस्तर पर लिटा देती है और खुद गीले पे सो जाती है। ऐसा होता है कि नहीं? बेशक होता है कि नहीं? जी, जिसके पास औलाद ना हो वो तो ना जाने, लेकिन जिसके पास है वो जरूर जानता है। बेशक ऐसा होता है ना? बोलो, वो माँ तेरे लिए इतना सब कुछ करके गई, इसका इंतकाल हो जाए तो इसे जाओगे कब्रिस्तान? अरे कुछ नहीं आता है तो दुरूद पढ़ ले कब्रिस्तान में जाके, सुभान अल्लाह। कलमा पढ़ ले जाकर के कब्रिस्तान में। और अब की बारगाह में कहते मौला, जो मैंने कलमा पढ़ा है, जो मैंने दुरूद पढ़ा है, ए अल्लाह मेरे वालिदैन को, इस कब्रिस्तान वालों को सवाब अता फरमा। तो हाथ नीचे आने से पहले अल्लाह ताला तेरे माँ बाप की मग़फ़िरत फरमा देगा, तू भी कामयाब हो जाएगा, तेरे माँ बाप कब्र में आसाद हो जाएंगे। बेशक, सुभान अल्लाह। मेरे भाइयों, कब्रिस्तान का एहतराम करो। धप धप जाओ, धप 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 न जाओ। और कब्रिस्तान पहुंचो तो दुनिया की बात ना करो, बल्कि सलाम करो। अगर इस पर गुफ्तगू किया जाए बहुत लंबी हो जाएगी। अक्सर हर जगह का मामला ठीक है, अक्सर हर जगह का मामला ठीक है। घर में चारों तरफ